अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। इंग्लिश कन्वर्सेशन प्रैक्टिस की ये वीडियो है। इस वीडियो में 3 डिफरेंट सिनेरियो से रिलेटेड हम इंग्लिश कन्वर्सेशन करेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सिनेरियो नंबर 1 है हमारे पास, अनम कम एंड हैव ब्रेकफास्ट, हरी अप किड्स वी आर गोइंग टू बी लेट फॉर स्कूल। ठीक है, अनम कम एंड हैव ब्रेकफास्ट यानी अनम आओ और अपना नाश्ता करो। हरी अप किड्स वी आर गोइंग टू बी लेट फॉर स्कूल, जल्दी करो बच्चों, हमें स्कूल के लिए देर हो रही है। ठीक है, इसका क्या आगे से अनम ने जवाब दिया, वेट अ मिनट मॉम, लेट मी पुट ऑन माई क्लॉथ्स फर्स्ट, आई एम अ टीन एजर नॉट अ किड। वेट अ मिनट मॉम, लेट मी पुट ऑन माई क्लॉथ्स फर्स्ट, आई एम अ टीन एजर नॉट अ किड। आगे से अनम ने क्या कहा कि मम्मा थोड़ा इंतज़ार करें, मुझे पहले कपड़े पहनने दे, मैं बच्ची नहीं हूँ, मैं टीनेजर हूँ। ठीक है, उसने इस वे में एक तरफ से थोड़ा मिसबिहेवियर वाले वे में कहा कि मैं बच्ची नहीं हूँ, मैं अब बड़ी हो गई हूँ, मैं एक टीनेजर हूँ। ठीक है, उसके बाद क्या है, ओ यानी उसने बदतमीजी की आगे से, जिस तरह मदर का एक सैड वाला रिएक्शन, ओ। ठीक है, आगे से आई एम हेयर मॉम यानी कि मैं आ गई। उसके बाद क्या है, क्विक ईट योर पैनकेक्स दे आर नियर द स्टोव। ठीक है, कह रही है कि जल्दी से अपने पैनकेक खाओ जो कि चूल्हे के पास पड़े हैं। ठीक है, चूल्हे के पास पड़े हैं। ठीक है, फिर उसके बाद मदर ने क्या कहा, वेयर्स योर ब्रदर अली, तुम्हारा भाई अली कहाँ है। ठीक है, तुम्हारा भाई अली कहाँ है। अनम ने आगे से क्या कहा, ही स्टेइंग इन हिज रूम डूइंग समथिंग, वो अपने कमरे में है, कुछ कर रहा है, यानी कि वो अपने कमरे में कुछ कर रहा है। ठीक है, ही स्टेइंग इन हिज रूम डूइंग समथिंग। फिर क्या हुआ, वाई डोंट यू गो चेक आउट ऑन हिम। ठीक है, वाई डोंट यू गो चेक आउट ऑन हिम, मम्मा ने क्या कहा कि तुम जाके उसे देखती क्यों नहीं, यानी कि उनके कहने का मतलब है उसे बुला के लाओ। ठीक है, अली को बुला के लाओ। आगे से अनम ने क्या कहा, वाई शुड आई, मैं ही क्यों, यानी मैं ही क्यों जाऊं। ठीक है, उसने इस तरह से कहा कि मैं ही क्यों जाऊं। फिर उसके बाद क्या कहा उसकी मामा ने, ऑल राइट फिनिश योर ब्रेकफास्ट, आई विल गो टू योर ब्रदर्स रूम। ठीक है, उसकी मामा ने कहा अच्छा ठीक है, मैं अपना नाश्ता खत्म करूं, मैं तुम्हारे भाई के कमरे में जा रही हूँ। ठीक है, यानी कि उसकी मामा का कहने का मतलब है ठीक है तुम नाश्ता करो, मैं जाके उसे खुद ही बुला लाती हूँ। ठीक है, आगे से फिर क्या हुआ, फिर मम्मा गई रूम में भाई के, अली आरंट यू रेडी फॉर स्कूल, तुम स्कूल के लिए तैयार नहीं हुए। अली ने आगे से क्या कहा, मॉम आई डोंट थिंक आई एम एबल टू गो टू स्कूल टुडे। मॉम आई डोंट थिंक आई एम एबल टू गो टू स्कूल टुडे, क्या कह रहे हैं कि मम्मा मेरा नहीं ख्याल कि मैं आज स्कूल जा सकूंगा। ठीक है, मैं आज स्कूल जा सकूंगा, वो ये कह रहा है। फिर मम्मा ने क्या कहा, आर यू ओके, तुम ठीक हो, आर यू ओके, तुम ठीक हो। आगे से अली ने क्या कहा, आई एम हैविंग अ हेडेक एंड माई थॉट इज सोर, यानी मेरे सर में दर्द है और मेरे गले में भी दर्द है, यानी मेरा गला दुखा हुआ है। इन अदर वर्ड्स गला खराब हुआ है। ठीक है, फिर उसकी मम्मा ने क्या कहा, ओह यू नीड टू टेक रेस्ट, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। ठीक है, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। आगे से उसने क्या कहा, थैंक यू मॉम प्लीज़ गिव मी अ कप ऑफ कॉफ़ी, यानी अपनी माँ का शुक्रिया अदा किया और कहा कि मुझे एक कॉफ़ी का कप दे दें। ठीक है, एक तो ये इस तरह की हमारे पास एक कन्वर्सेशन होगी स्कूल जाते हुए माँ और बच्चों के दरमियान। ठीक है, नंबर 2 हम देखते हैं, ये डैड और सन के दरमियान की कन्वर्सेशन है। ठीक है, तो इसमें क्या होने लगा है, अली वेक अप यू कांट स्लीप दैट मच, व्हाट इज योर प्रॉब्लम। ठीक है, अली उठो, तुम इतना नहीं सो सकते, तुम्हारा आखिर मसला क्या है। यानी कि अली उठ जाओ, तुम इतना सो रहे हो, कब से सो रहे हो, आखिर मसला क्या है भाई तुम्हारे साथ, अब उठ भी जाओ। ठीक है, फिर उसके डैड ने अपनी अली का कोई जवाब नहीं आया, बात को डैड ने कंटिन्यू करते हुए क्या कहा, अली आई एम टॉकिंग टू यू, यू हैव टू वेक अप राइट नाउ। क्या कहा कि अली मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, अभी के अभी उठो, राइट नाउ अभी के अभी उठो, तुम्हें अभी के अभी उठना होगा। जिस तरह फादर्स का एक रोब होता है और वो उस तरह से उठाते हैं, तो उस तरह से ही है। ठीक है, अली ने आगे से क्या कहा, डैड प्लीज, तो अक्सर बंदा चिढ़ के नहीं कहता, प्लीज उस वे में कहा, आई वॉन्ट टू स्लीप अ लिटल मोर, इट्स वेरी अर्ली, मैं और सोना चाहता हूँ, अभी बहुत सुबह है, यानी अर्ली है, अर्ली मॉर्निंग है, उसका ये कहने का मतलब है। डैड ने आगे से क्या कहा, अर्ली,
صبح ہے یعنی ایک سوالیہ انداز میں اس کے ڈیڈ کا مطلب ہے یہاں پہ کہ یہ ارلی کہہ رہا ہے جبکہ ارلی نہیں ہے, کافی دیر ہو چکی ہے. آگے سے ڈیڈ نے کیا کہا پھر سے, اٹس گونا بی اے مڈ ڈے ان سم منٹس, اٹس ناٹ ارلی. کیا مطلب ہوا اس بات کا, اٹس گونا بی اے مڈ ڈے ان سم منٹس, اٹس ناٹ ارلی, کہ کچھ ہی دیر میں دوپہر ہونے والی ہے, یہ ارلی نہیں ہے, یہ جلدی نہیں ہے. ٹھیک ہے. علی نے کہا سو واٹ, تو کیا, پلیز لیٹ می سلیپ فار اے وائل, آئی ایم ناٹ ہنگری یٹ, آئی وانٹ ہیو بریک فاسٹ. کیا کہا علی نے کہ مجھے سونے دیں تھوڑا سا, مجھے بھوک نہیں لگی ہوئی, میں نے ناشتہ نہیں کرنا. ٹھیک ہے. اس کا کہنے کا مطلب ہے کہ ڈیڈ مجھے شاید ناشتے کے لیے اٹھا رہے ہیں تو میں نے ناشتہ نہیں کرنا, مجھے بھوک نہیں لگی ہوئی, مجھے سونے دیں. ٹھیک ہے, وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. اس کے بعد کیا ہوا, ڈیڈ نے کہا آئی نو دیٹ یو نیور ہیو بریک فاسٹ, یو جسٹ ہیو لنچ بیکاز یو ویک اپ لیٹ. اس کے ڈیڈ نے کیا کہا کہ مجھے پتا ہے تم کبھی بھی ناشتہ نہیں کرتے, تم صرف دوپہر کا کھانا کھاتے ہو کیونکہ تم اٹھتے ہی لیٹ ہو. ٹھیک ہے, کیونکہ تم اٹھتے ہی لیٹ ہو. آگے سے علی نے کیا کہا, بلکہ ابھی ڈیڈ کی ہی بات کنٹینیو چل رہی ہے کیونکہ وہ نیند میں ہے. ڈیڈ نے پھر سے اپنی بات کو دہراتے ہوئے کہا بٹ یو کانٹ کیپ لائک دیٹ, دیٹس ناٹ گڈ. تم ایسے نہیں رہ سکتے, یہ اچھا نہیں ہے علی, دیٹس ناٹ گڈ علی, آئی ایم ٹاکنگ ٹو یو, ویک اپ, میں تم سے بات کر رہا ہوں, اٹھو. ٹھیک ہے. پھر علی نے اس کے بعد کیا کہا, فائن, آئی ہیو آلریڈی ووکن اپ, آر یو ہیپی. یعنی کہ ڈیڈ نے کافی باتیں سنائی, فائنلی وہ اٹھ گیا اور تنزیہ وے میں کہا کہ بھئی اب خوش ہیں آپ. تو یہاں پہ بس یہاں پہ اس کنورسیشن کو میں نے وائنڈ اپ کر دیا. اب ہم کنورسیشن 3 دیکھتے ہیں, تیسرا سینیریو دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے. یہاں پہ کیا ہونے لگا ہے, یہاں پہ آپس میں اب یہ سوال جواب ہونے لگے ہیں. ڈو یو وانٹ ٹو اسپیک انگلش فلوئنٹلی, کیا تم انگلش کو فرفر یعنی فلوئنٹلی تیزی سے فرفر بغیر رکے بولنا چاہتے ہو یا چاہتی ہو. آگے سے وہ کیا کہتی ہے, یس آئی وانٹ ٹو اسپیک انگلش فلوئنٹلی, ہاں میں بولنا چاہتی ہوں. پھر آگے سے مزید اس نے سوال کیا, ڈو یو نو دی بیسٹ وے ٹو لرن انگلش, کیا تمہیں پتا ہے کہ انگلش سیکھنے کا سب سے بہتر طریقہ کیا ہے. آگے سے اس نے کیا کہا, یس آئی نو دا بیسٹ وے ٹو لرن انگلش, ہاں مجھے پتا ہے, یس آئی نو, اتنا بھی ہو سکتا تھا آنسر. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر کیا اس نے کہا, وٹ از یور فیوریٹ وے ٹو لرن انگلش, یعنی کہ تمہارا انگلش سیکھنے کے لیے سب سے اچھا کون سا وے ہے, کون سا طریقہ تمہیں سب سے زیادہ پسند ہے انگلش سیکھنے کا. اس نے کیا کہا, مائی فیوریٹ وے ٹو لرن انگلش از بائی واچنگ انگلش لینگویج موویز, یعنی انگلش لینگویج موویز دیکھنا میرا سب سے زیادہ پسندیدہ طریقہ ہے انگلش سیکھنے کے لیے. ان ادر ورڈز انگلش موویز دیکھنا. ٹھیک ہے. اور یہ واقعی میں آپ کو پرسنلی بھی کہوں, انگلش سیکھنے کے لیے انگلش موویز اور انگلش ناولس کو آپ اپنی لائف کا حصہ بنائیں. ٹھیک ہے. آگے بڑھتے ہیں. What do you like that? Why do you like that method? تمہیں یہی طریقہ کیوں پسند ہے, یعنی کہ انگلش موویز دیکھنا یہی طریقہ کیوں پسند ہے, اس نے آگے سے پوچھا. آگے سے اس نے کیا کہا, I like it because it's entertaining and helps me improve my listening skills. اس نے کیا کہا, کیونکہ اس سے انٹرٹین ہوتی ہوں یعنی کہ لطف اندوز ہوتی ہوں اور اس سے مجھے انگلش سیکھنے میں مدد ملتی ہے. آپ موویز یا ناولز, اگر ناولز بالخصوص آپ پڑھیں تو آپ کو کافی فریزز بھی دیکھنے کو ملیں گی اس میں. ٹھیک ہے. اس کے بعد اس نے کیا کہا, when did you start learning English? تم نے انگلش سیکھنا کب شروع کی. I started learning English 2 years ago, یعنی 2 سال پہلے سیکھنی شروع کی. Who helps you with your English studies? انگلش سیکھنے میں تمہاری کون مدد کرتا ہے. ٹھیک ہے. اس نے کیا کہا, my teacher helps me with my studies. My teacher helps me with my studies, یعنی میری ٹیچر مدد کرتی ہیں. پھر آگے سے اس نے اپنی ہی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے کہا, اس نے پہلے بلکہ سوال پوچھا, do you practice English every day? کیا تم روز انگلش بولتی ہو. اس نے کہا, yes I try to practice English every day because consistency is important for learning a new language. اس نے کیا کہا, ہاں میں کوشش کرتی ہوں کہ میں روز انگلش کی پریکٹس کروں کیونکہ کنسسٹنسی کسی بھی نئی زبان کو بلکہ کسی بھی نئی چیز کو سیکھنے کے لیے ضروری ہے. کنسسٹنسی کہتے ہیں تسلسل کو, مسلسل ایک چیز کو کرنا, ریگولر بیس پہ کرنا. ٹھیک ہے. تو یہ تھی 3 کنورسیشنز جو کہ بہت میں نے محنت سے بنائی ہے یہ ویڈیو, اور اگر آپ نے ابھی تک دیکھی ہے تو تھینک یو سو مچ. ویڈیو پسند آئی تو لائک شیئر کر دیجیے. نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. تھینکس فار واچنگ اینڈ اللہ حافظ.